जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके और हमारे चैनल सुरवा डायलॉग्स पे। दोस्तों, आज आपके लिए एक बहुत ज़बरदस्त वीडियो लेकर आया हूँ। वीडियो है लाल टोपी यानी कि जैद हमीद की, जो हमेशा भारत के खिलाफ जहर उगलता रहता है, जो हमेशा गजो हिंद बात करने की बात करता रहता है। तो दोस्तों, ये वीडियो हर हिंदुस्तानी को देखनी बहुत ज़रूरी है कि इस पाकिस्तानी के अंदर कितना जहर भला है और ये कितनी झूठी बातें बोलता है मुसलमानों को बरगलाने के लिए। तो दोस्तों, पहले आप वीडियो देखिए, उसके बाद फिर अंत में बात करेंगे। इसीलिए कायद आज़म ने पाकिस्तान को फरमाया था कि इट्स अ बुलवार्क ऑफ इस्लाम, ये इस्लाम का एक किला है कि अगर पाकिस्तान बीच में न होता और एक बड़ी अखंड भारत की रियासत बन जाती तो पूरी मुस्लिम दुनिया को यह गर्क कर देती। और आज आप ये सारी हिकमतें अपनी आंखों से देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने चूंकि अपना रोल उस तरह अदा नहीं किया जैसे हमें करना चाहिए था, उसके बावजूद ये हिंदू फैल फैल कर पूरे मशरक़ वस्ता में फैलना शुरू हो गए। मुसलमान रियासतों को नजरियाती तौर पर मुशरिक बना रहे हैं। पूरे खलीज में और सऊदी अरब में आप देख रहे हैं कि हिंदू बुत परस्ती के मंदिर कायम होना शुरू हो गए। हिंदू उनको गर्क कर रहे हैं, उनके अखलाक और किरदार तबाह कर रहे हैं अपनी नापाक फिल्मों और फौश गानों और औरतों और तहजीब की वजह से। एक बात नोट करें कि अगर पाकिस्तान न बनता तो 1947 में ही अखंड भारत कायम हो जाता। बर्मा से लेकर अफगानिस्तान तक एक हिंदू रियासत होती। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि भारत में मुसलमान इकट्ठे रहते, 22% होते, जो कि तादाद 22% थी हमारी, 80% तो हिंदू थे हमारे ऊपर। अगर अखंड भारत में रहते तो आप सोचें होता क्या कि जो हिंदू रियासत की सरहदें हैं वो अफगानिस्तान और ईरान के साथ और मुसलमान दुनिया से जुड़ी हुई होती, और फिर उसके जो असरात होते, जो अखंड भारत जो फैलना शुरू करता, वो पूरी मुसलमान दुनिया को हड़प करना शुरू कर देता। कि इस पाक सरजमीन के नसीब में इतनी खुशखबरियां हैं, इसको बनाने का मकसद गज़वा हिंद है। पूरी उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद करके एक यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ इस्लाम बनाना था, एक ब्लॉक बनाना था मुस्लिम दुनिया का कि जिसकी क़यादत पाकिस्तान करे, जो गज़वा हिंद लड़े, जिसका मॉडल खिलाफत राशिदा पे हो। जब खुद बंदा मोमिन बनेंगे, वो नरम दमे गुफ्तगू और गर्म दमे जुस्तजू बनेंगे, मर्द खुदागा और खुदा मस्त बनेंगे, तब आपसे अल्लाह ड्यूटी लेगा। ड्यूटी तो उसने लेनी है, अब उसकी तैयारी करनी। बहुत से लोग आज ये इतराज़ करते हैं कि पाकिस्तान अगर ना बनता तो हम एक यूनाइटेड इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा अक्सरियत के साथ मुसलमान होते और हम मुसलमानों की आवाज़ ज़्यादा होती और हम ताकतवर ज़्यादा होते। कायद आज़म ने पाकिस्तान क्यों बना लिया? एक बात नोट करें कि अगर पाकिस्तान न बनता तो 1947 में ही अखंड भारत कायम हो जाता। बर्मा से लेकर अफगानिस्तान तक एक हिंदू रियासत होती। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि भारत में मुसलमान इकट्ठे रहते, 22% होते, जो कि तादाद 22% थी हमारी, 80% तो हिंदू थे हमारे ऊपर। अगर अखंड भारत में रहते तो आप सोचें होता क्या कि जो हिंदू रियासत की सरहदें हैं वो अफगानिस्तान और ईरान के साथ और मुसलमान दुनिया से जुड़ी हुई होती, और फिर उसके जो असरात होते, जो अखंड भारत जो फैलना शुरू करता, वो पूरी मुसलमान दुनिया को हड़प करना शुरू कर देता। ये पाकिस्तान जो एक किले की हैसियत से बीच में खड़ा हुआ है, ये असल में पूरी मुसलमान दुनिया के मशरकी महाज की हिफाजत कर रहा है। इसीलिए कायद आज़म ने पाकिस्तान को फरमाया था कि इट्स अ बुलवार्क ऑफ इस्लाम, ये इस्लाम का एक किला है कि अगर पाकिस्तान बीच में न होता और एक बड़ी अखंड भारत की रियासत बन जाती तो पूरी मुस्लिम दुनिया को यह गर्क कर देती। और आज आप ये सारी हिकमतें अपनी आंखों से देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने चूंकि अपना रोल उस तरह अदा नहीं किया जैसे हमें करना चाहिए था, उसके बावजूद ये हिंदू फैल फैल कर पूरे मशरक़ वस्ता में फैलना शुरू हो गए। मुसलमान रियासतों को नजरियाती तौर पर मुशरिक बना रहे हैं। पूरे खलीज में और सऊदी अरब में आप देख रहे हैं कि हिंदू बुत परस्ती के मंदिर कायम होना शुरू हो गए। हिंदू उनको गर्क कर रहे हैं, उनके अखलाक और किरदार तबाह कर रहे हैं अपनी नापाक फिल्मों और फौश गानों और औरतों और तहजीब की वजह से, और मुसलमानों को मुशरिक करते चले जा रहे हैं। और इसराइल के साथ जो हिंदुओं का, इस हिंदू रियासत का ताल्लुक है, पूरे मशरक़ वस्ता में मुसलमानों की तबाही का बाइस बन रहा है। लेकिन अगर पाकिस्तान बीच में होता ही नहीं और ये अखंड भारत होता तो सोचें तब कितनी बड़ी तबाही बर्पा होती। ये तो पाकिस्तान है जिसने एक बंद बांधा हुआ है इस हिंदुत्व के सामने। और यही बात कायद आज़म 1946 में समझा रहे थे अरब मुसलमानों को कि पाकिस्तान हर सूरत में आपकी मदद करेगा, लेकिन अगर पाकिस्तान गर्क हो गया आप भी गर्क हो जाएंगे, क्योंकि हम हिंदुत्व रियासत को रोकने का बाइस है, हम अखंड भारत को रोक कर खड़े हुए।
یہ پیغام قائد اعظم نے عرب مسلمانوں کو اس وقت دیا تھا۔ جیسے کہ یہ بات آپ کو بتائی کہ ہمارے تمام بزرگ بانیان پاکستان اس بات پر بالکل یکسو تھے کہ یہ پاکستان پوری امت مسلمہ کے مسلمانوں کے لیے مرکز ہوگا، خلافت اسلامی کے قیام کا مرکز بنے گا، اور یہ صرف پاکستان کے اور ہندوستان کے مسلمانوں کا ملک نہیں ہوگا۔ ہمارے فاؤنڈنگ فادرز کو کوئی کنفیوژن نہیں تھا، ہمارے بڑوں کو کوئی کنفیوژن نہیں تھا اس بات پہ کہ یہ پاکستان ہم کس لیے بنا رہے ہیں۔ ان کو کوئی شبہ نہیں تھا کہ اس پاکستان کے لیے سیدی رسول اللہ نے کیا بشارتیں عطا فرمائی ہیں۔ ان کو کوئی شبہ نہیں تھا کہ آخری دور میں جس خطے سے اللہ نے کام لینا ہے، جس نے غزوہ ہند لڑنا ہے، جہاں خلافت راشدہ قائم ہونی ہے، جس نے امت مسلمہ کی قیادت سنبھالنی ہے، جس نے امت مسلمہ کو متحد کرنا ہے، وہ پاک سرزمین ہے۔ یہ ہے ہماری تقدیر، یہ ہے ہمارا نصیب جو لکھا گیا ہے، اور اس نصیب کو ہم گم کر بیٹھے۔ اسی نصیب کو حاصل کرنے کا کام ہے تکمیل پاکستان۔ اب پوری دنیا میں جو فساد مچا ہوا ہے، آپ دیکھ چکے ہیں کہ مسلم دنیا میں اب کوئی قیادت باقی نہیں ہے۔ اب یہ ذمہ داری پاکستان کو ہر حال میں پوری کرنی ہے کہ پوری امت مسلمہ کا آنے والی صدیوں کا سٹیک یہی ہے، صدیوں کے ان کی نصیب اس بات پر اٹکا ہوا ہے کہ کب پاکستان بیدار ہوتا ہے، کیونکہ تم نے یہ ڈیوٹی کرنی ہے تو تم کو وہ کردار چاہیے ہوگا۔ وہ جرت کردار اگر تم میں نہیں ہے تو نہ اللہ تم سے کام لے گا، نہ یہ نصیب تمہارے پاس ہوگا۔ ایک زمانہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کام عربوں سے لیا، جب عربوں کی ڈیوٹی ختم ہو گئی تو اللہ نے وہ کام ترکوں کے حوالے کر دیا، اور اب یہ ایک اللہ کی جانب سے ایک راز تھا جو بابا اقبال جانتے تھے کہ اب اللہ تعالیٰ نے یہ ڈیوٹی ہندوستان کے مسلمانوں سے لینی ہے، امت کی قیادت کی ذمہ داری، امت کو متحد کرنے کی ذمہ داری۔ جب میں انگلینڈ میں تھا تو ایک رات میرے کمرے میں میں نے نور اور روشنی محسوس کی، اور میں نے دیکھا کہ ایک وجود میرے کمرے میں ہے۔ میں نے حیرانی سے ان کی طرف دیکھا تو انہوں نے فرمایا کہ میں آپ کا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں، اور سیدی رسول اللہ نے ان کو حکم فرمایا کہ ہندوستان جاؤ، تم سے وہاں ایک ڈیوٹی لینی ہے، اور اس وجہ سے میں ہندوستان آ گیا کہ مجھ کو سیدی رسول اللہ نے حکم فرمایا تھا اس ڈیوٹی کا۔ جی تو دوستو آپ نے پوری ویڈیو دیکھ لی ہوگی، اس لال ٹوپی یعنی کہ زید حمید کی پوری بات سن لی ہوگی۔ ہمیشہ اس کا سپنا ہوتا ہے کہ غزوہ ہند کرنا ہے، ہندوستانیوں کا قتل عام کرنا ہے، یہ آتنکوادیوں کو اکٹھے کرنے کی بات کرتا رہتا ہے۔ اس ویڈیو کے اندر بول رہا ہے کہ محمد علی جناح کے سپنے میں محمد صاحب آئے اور انہوں نے بولا کہ تم ہندوستان جاؤ اور وہاں سے نیا پاکستان بناؤ جو غزوہ ہند کرے گا۔ اب اس کی بات ہمیشہ جھوٹی ثابت ہو رہی ہے، کیوں؟ کیونکہ محمد علی جناح شراب بھی کھاتا تھا، سور کا ماंس بھی کھاتا تھا، یہ کئی کتابوں میں لکھا ہے، کئی لوگوں نے بتایا ہے۔ تو ایسے کے سپنے محمد صاحب تو جان سکتے، کیونکہ محمد صاحب تو ہمیشہ ان چیزوں سے دور رہنے کی بات کرتے تھے۔ تو زید حمید ہمیشہ بنا سر پیر کی بات کرتا ہے، پاکستانیوں کو برگلاتا ہے، ہمیشہ ہندوستان کے بارے میں اناپ شناپ باتیں کرتا ہے، اور غزوہ ہند کرنا اس کا سپنا ہے، لیکن یہ کبھی سکسیسفل ہوگا نہیں۔ تو دوستو ایسے پاکستانی کی ویڈیو ہم لاتے رہیں گے، اس کی پول کھولتے رہیں گے۔ آپ کو ہمارا پریاس کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کرے، سبسکرائب کرے، چینل کو سبسکرائب کرے، ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے۔ جے ہند، جے شری رام، رام رام۔